सुप्रीम कोर्ट ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर फ्री कैन को नोटिस जारी कर दिए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी आईनी बेंच ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत की। जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मसहर और जस्टिस आयशा मलिक बेंच में शामिल हैं। जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस मसरत हलाली, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शाहिद बिलाल भी बेंच का हिस्सा है। अदालत ने फुल कोर्ट तश्कील और अदालती कार्रवाइयां बराह रास्त नशर करने की दरखास्त पर भी नोटिस जारी कर दिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जज जस्टिस आयशा मलिक ने कस्टम्स एक्ट के सेक्शन 221 ए की आईनी हैसियत के बारे में केस सुनने से माजरत कर ली। कस्टम्स एक्ट के सेक्शन 221 ए की आईनी हैसियत के बारे में आईनी बेंच में वकीलों पर समाअत हुई। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी आईनी बेंच ने समाअत की। दौरान समाअत जस्टिस आयशा मलिक ने केस सुनने से माजरत कर ली। उन्होंने कहा कि मैं केस नहीं सुन सकती, इसकी अलग से वजूहात दूंगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि केस 1 हफ्ते के लिए मुलतवी करें। वकील बैरिस्टर सलाउद्दीन ने कहा कि इस मामले में काफी तनाज़े है। सुप्रीम कोर्ट ने एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल नजर अब्बास के खिलाफ तौहीन अदालत केस का महफूज फैसला सुना दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने फैसला सुनाया और सुप्रीम कोर्ट के एडिशनल रजिस्ट्रार को तौहीन अदालत केस से डिस्चार्ज करते हुए मुआमला फुल कोर्ट के लिए चीफ जस्टिस को भेज दिया गया। फैसले में कहा गया है कि नजर अब्बास ने जानबूझकर तौहीन अदालत नहीं की। नजर अब्बास के खिलाफ तौहीन अदालत का शोकोस नोटिस वापस लिया जाता है। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी और जजिस आईनी कमेटी ने जुडिशियल ऑर्डर को नजरअंदाज किया। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान नए साल की पहली मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान आज करेगी। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद की जेर सदारत मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास आज होगा, जिसके बाद 2025 की पहली मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया जाएगा। महंगाई की रफ्तार में कमी पर शरह सूद में मजीद 1.5 से 2% तक कमी का इम्कान है। मॉनेटरी पॉलिसी पर सर्वे में माहिरीन की 1.5% कमी की राय सामने आई है और जनवरी में महंगाई की शरह 3% से भी नीचे आने की तवक्को है। स्टेट बैंक मुसलसल 7 मरतबा पॉलिसी रेट में 9% तक की कमी कर चुका है, जबकि इस वक्त बुनियादी शरह सूद 13% पर है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ शरह सूद में मजीद कमी का इशारा दे चुके हैं। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने पीका एक्ट में तरमीम की मंजूरी दे दी। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला का इजलास सेनेटर फैसल सलीम की सदारत में हुआ, जिसमें कायमा कमेटी बराए दाखिला ने पीका एक्ट में तरमीम का बिल पास कर दिया। पीका तरमीमी बिल पर बहस के दौरान सहाफती तंजीमों की जानिब से बिल पर मुखालिफत की गई। चेयरमैन कमेटी ने सहाफती तंजीमों से अपनी तहरीरी सिफारिशात पेश न करने पर सवालात उठा दिए। उन्होंने कहा कि सहाफती तंजीमों को चाहिए था कि अपनी तहरीरी सिफारिशात कमेटी में रखते। दौरान इजलास कामरान मुर्तजा की जानिब से पीका बिल की मुखालिफत की गई, ताहम सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने पीका तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि आने वाले दिनों में पाक अमरीका ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम होंगे। दौरे अमरीका के दौरान ह्यूस्टन में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अमरीकी कांग्रेस और कांग्रेस की फाइनेंस कमेटी के अहम मेंबर अलेक्जेंडर ग्रीन से मुलाकात की, जिसमें बामी दिलचस्पी के अमूर और पाक अमरीका ताल्लुकात के फरोग के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। मोहसिन नकवी ने कांग्रेस में अलेक्जेंडर ग्रीन को अफगानिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी और दरअंदाजी के वाकयात की तफसीलात से आगाह किया और पाकिस्तान में आने वाले जल्जले और सैलाब में मुतासरीन की भरपूर मदद पर कांग्रेस मैन का शुक्रिया अदा किया। मुल्तान में गैस से बड़े टैंकर को आग लगने से 6 अफराद जाँ जबकि 30 शदीद जख्मी हो गए। डिस्ट्रिक्ट रेस्क्यू ऑफिसर के मुताबिक वाकया फाहट हाउस में पेश आया। गैस से बड़ा टैंकर आग लगने से फट गया। आग बुझाने के लिए रेस्क्यू की 16 गाड़ियों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। मुजफ्फरगढ़ और खानेवाल से भी फायर टेंडर्स तलब किए गए। जोरदार धमाकों की आवाजें दूर दूर तक सुनी गई, जिसके बायस शहरी शदीद खौफ में मुब्तला हो गए। अहली शाहिदीन के मुताबिक टैंकर में आग लगने की वजह से धमाका हुआ। आग में टुकड़े मकामी आबादी के घरों पर जाकर गिरे, जिससे घरों की छतें मुतासिर हुई।
ایوان بالا کا اجلاس 2 روز کے وقفے کے بعد آج دوبارہ شروع ہوگا۔ اجلاس کا 16 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس شام 4 بجے طلب کیا گیا ہے۔ اجلاس میں مینٹل ہیلتھ ترمیمی بل 2025 اور لیگل پریکٹیشنرز اینڈ بار کونسل ترمیمی بل 2025 متعارف ہوں گے۔ ایجنڈے میں بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال پر بحث کی تحریک شامل ہے۔ اسی طرح ملک میں ایئرپورٹس پر سول ایویشن اتھارٹی کی بری کارروائی پر بحث بھی ایجنڈے کا حصہ ہے۔ پاکستان نے کانگو کی خود مختاری اور استحکام کا مطالبہ کر دیا۔ کانگو میں اقوام متحدہ کے امن دستے کے فوجیوں کی ہلاکت پر اقوام متحدہ کا خصوصی اجلاس ہوا۔ پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان کانگو کی خود مختاری اور استحکام کا مطالبہ کیا۔ پاکستانی مندوب نے کہا کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق کانگو کا مسئلہ حل کیا جائے۔ منیر اکرم نے مزید کہا کہ کانگو میں روانڈا کے فوجیوں کے انخلاء کا مطالبہ کرتے ہیں، کانگو کے جنوبی شمالی علاقوں پر حملوں کی مذمت کرتے ہیں۔ خیبر ایجنسی کے مطابق گزشتہ روز M23 باغی گروپ کے ساتھ جھڑپوں کے دوران 13 امن فوجی جاں بحق ہو گئے تھے۔ جاں بحق فوجیوں میں سے 9 کا جنوبی افریقہ، 3 کا ملاوی اور 1 کا تعلق یوروگوائی سے تھا۔ رحمتوں اور برکتوں والی رات شب معراج آج مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جائے گی۔ شب معراج کے موقع پر ملک بھر میں مساجد کو انتہائی خوبصورتی سے سجایا جاتا ہے۔ اس شب مساجد میں چراغاں، خصوصی محافل اور عبادات کا اہتمام کیا جائے گا، جس میں علماء کرام اور مقررین واقع معراج اور اس کی فضیلت پر روشنی ڈالیں گے۔ محفل معراج نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت خواں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں ہدیہ عقیدت و نعت پیش کریں گے۔ یاد رہے کہ 27 رجب المرجب کی شب نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا شرف عطا کیا گیا۔ اس مقدس سفر کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم براق پر سوار ہوئے۔ آپ مکہ سے مسجد اقصی گئے اور وہاں تمام انبیاء کرام کی نماز کی امامت فرمائی، پھر آپ کو آسمانوں میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرانے کے لیے لے جایا گیا۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز کا آخری میچ ویسٹ انڈیز نے 120 رن سے جیت لیا اور 2 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر ہو گئی۔ ویسٹ انڈیز نے پاکستان کو جیت کے لیے 245 رنز کا ہدف دے دیا تھا، لیکن جواب میں پاکستان کی پوری ٹیم 133 رنز پر آؤٹ ہو گئی اور یوں 1990 کے بعد ویسٹ انڈیز نے پاکستان میں پہلا ٹیسٹ جیتا ہے۔ کھیل کے تیسرے دن کے آغاز پر ہی ساؤتھ شکیل 13 اور نائٹ واچ مین کاشف علی 1 رن بنا کر آؤٹ ہوئے، جبکہ سلمان علی آغا 15 رنز پر پویلین لوٹے۔ اس کے علاوہ ساجد خان 7، نعمان علی 6 اور محمد رضوان 25 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ جبری بے دخل کیے گئے فلسطینیوں کی شمالی غزہ واپسی شروع ہو گئی۔ عرب میڈیا کے مطابق جنگ بندی معاہدے کے تحت اسرائیلی فوج نتظام راہداری سے پیچھے ہٹ گئی ہے، جس کے بعد جبری بے دخل کیے گئے لاکھوں فلسطینی شمالی غزہ واپس لوٹ رہے ہیں۔ اس حوالے سے اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ شمالی غزہ جانے والے نتظارم روڈ کو کھول دیا گیا ہے۔ فلسطینیوں کو پیدل شمالی غزہ میں اپنے گھروں کو جانے کی اجازت ہے، جبکہ گاڑیوں کو تلاشی کے بعد صلاح الدین شاہراہ سے شمال کی طرف جانے کی اجازت ہو گئی۔ خیال رہے کہ جنگ بندی معاہدے کے تحت بے گھر فلسطینیوں کی شمالی غزہ واپسی کا عمل ہفتے کے دن شروع ہونا تھا، مگر اس سے قبل ہفتے کے روز اسرائیلی فوج نے لاکھوں فلسطینیوں کو شمالی غزہ جانے سے روک دیا تھا۔